आदाब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? इस दफ़ा व्लॉग्स ना पोस्ट करने के लिए बहुत माजरत। आई नो ताख़ीर हो गई और बहुत डिले हो गया, लेकिन जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, कुछ रफ्तार बेढंगी कुछ ऐसी थी, कुछ लेजीनेस ऐसी थी कि मैं कुछ कर नहीं पाया। लेकिन आज हम उनकी बात करेंगे जो बहुत कुछ कर पाए हैं, यानी कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन। अच्छा, कतन भी इस वीडियो को आप अगर इस एविडेंस के लिए इस्तेमाल करेंगे कि देखिए जी, राफे महमूद भी कह रहे हैं कि हमें एक शादी को छोड़ के दूसरी शादी करनी चाहिए और दूसरी को छोड़ के तीसरी शादी करनी चाहिए, और एक लड़की जो अपनी नौमरी में है उसको पकड़ के शादी कर लेनी चाहिए, दैट इट सीम्स लाइक अ फोर्स्ड मैरिज, तो ये सब नहीं है। लेकिन एट द सेम टाइम मैं जिस मौजू पे बात करना चाह रहा हूं वो ये है कि हम आज जिस अहद में जिंदा हैं वो डॉक्टर आमिर लियाकत का अहद है, और हमें इस चीज को ना डिनाई करना चाहिए, ना इस चीज से खफा होना चाहिए। ये बस इस दौर की हकीकत है। एक दफा एक बहुत बड़ी लिटरेरी क्रिटिक से किसी ने कहा था कि फलाना शख्स एक अच्छा शायर है या बड़ा शायर है, तो एक बड़ा शायर है या मकबूल शायर है, तो उन्होंने कहा कि ये शख्स बड़ा शायर इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि इसका दौर बड़ा नहीं है। अब आज का आप दौर देख लीजिए, इसमें जिस तरह की कत्लो गारत हो रही है, जिस तरह के डिस्कोर्सेज हो रहे हैं, जिस तरह की कीचड़ उछाली जा रही है, इट्स ओनली नेचुरल दैट समवन लाइक आमिर लियाकत बिकम्स द पॉप आइकन ऑफ आवर टाइम्स। एंड व्हाट आर आवर टाइम्स, व्हाट आर आवर एंग्जाइटीज, ये एक बहुत अहम सवाल है पूछने का, सोचने का, कि क्यों हम सब एक इमोशनल अर्जेंसी का शिकार हैं इंस्टेड ऑफ किसी तरह की इंटेलेक्चुअल डेप्थ में जाने का, कि जाने के बारे में सोचे। बट बिफोर दैट आई वांटेड टू रिकॉल अ ब्रिलियंट इंसिडेंट दैट हैपेंड टू मी कंसर्निंग डॉक्टर आमिर लियाकत, और उससे मैं फिर इस चीज को जोड़ूंगा कि क्यों हम आज डॉक्टर आमिर लियाकत के अहद में जिंदा हैं। आज से कोई 1.5 साल पहले की बात है, मैं किसी डिनर पे गया तो वहां पे मुझे डॉक्टर आमिर लियाकत अपनी साबका बेगम तूबा आमिर, जिनको गालिबन डॉक्टर आमिर लियाकत ने, ये मैं बताता जाऊं कि कहा है कि मैंने उनको डिवोर्स नहीं दी है, लेकिन तूबा ने डिवोर्स अनाउंस कर दी है। तो डॉक्टर आमिर लियाकत भी वहां मौजूद थे और कुछ और म्यूचुअल फ्रेंड्स वहां मौजूद थे, और बात होते होते, डिस्कशन होते होते, जब थोड़ा सा आमिर लियाकत खुले, आई मीन ही हैपेंड टू बी देयर, तो हम में से कुछ लोगों ने सवाल किया कि आमिर भाई, आप उस वक्त सेनेट के इलेक्शंस हो रहे थे और वो कह रहे थे इमरान खान मेरे वोट पे डिपेंडेंट हैं, यादा यादा यादा। तो हमने उनसे कहा कि आप जिंदगी के बारे में, सोसाइटी के बारे में इतना कंसर्न शो करते हैं, लेकिन ये जो मौलवियों की लत लगाई है सोसाइटी को, जो हर टीवी शो पे, हर चैनल पे हमें आए दिन मौलवी बैठे हुए होते हैं, या एक तरह की जो रमजान ट्रांसमिशन का पैटर्न शुरू हुआ है, ये सब भी तो आप ही का कसूर है। सो हाउ डू यू टैकल विद दैट? अब हमें ये लगा कि हमने कोई बहुत बड़ा सवाल करके डॉक्टर आमिर लियाकत को कॉर्नर कर लिया है। पता है डॉक्टर आमिर लियाकत ने उसके जवाब में क्या कहा? डॉक्टर साहब ने कहा, देखिए राफे भाई, मैंने तो सोचा कि इन सब को टीवी के मंच पे, टीवी के स्टेज पे, लाइव प्रोग्रामिंग पे बिठा के ये जो हमारे मसलक और फिकों के और तबकात की जो एक डिफरेंसेस हैं ये दूर हो जाएंगे। तो मैं सोचा कि इन मसलकों के मुख्तलिफ मौलानाओं को साथ बिठा दूं, लेकिन ये मौलवी तो मुझे रेटिंग दे के चले गए और आपकी इंडस्ट्री को एक फॉर्मूला मिल गया। लफ्ज उन्होंने फार्मूला का इस्तेमाल नहीं किया था, लेकिन कमोबेश ऐसी बात की थी। सो बेसिकली when I pointed my guns at him or my questions at him, he was very quick-witted and smart to say that देखो ये एक इंडस्ट्री का प्रॉब्लम है। और कसम से ये मैं आपको बात बताऊं कि अगर आमिर लियाकत, यही आर्ग्यूमेंट है जो आमिर लियाकत यूज कर रहे हैं, जो पूरी इंडस्ट्री जस्टिफाई करती है। जैसे भी मैंने जरनिश खान, एक एक्ट्रेस है, उनकी कोई पोस्ट देखी कि हम मजबूर हैं, फिर इफ़त रहीम की मैंने मजबूरी देखी कि मुझे ये इस तरह के ड्रामे नहीं पसंद जिसमें वायलेंस होती है, लेकिन हम मजबूर हैं, हमारे पास चॉइस नहीं है। देखिए, चॉइस तो सबके पास होती है और मजबूर कोई नहीं होता, खासतौर पे इस तरह के काम करने में। अक्सर तो कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि हमारे टीवी अदाकार अपने आप को ऐसे शो करते हैं जैसे वो कोई डेली वेज वर्कर हैं, कि हमारे पास कोई चॉइस नहीं है, हमें इन 6 मरलों से ऊपर जाके या आटे की या ये मिट्टी की बोनियां उतारनी है और माल में शामिल करनी है। आप एसी के कमरों में बैठ के शॉर्ट्स और रीटेक्स देने वाले लोग हैं। आपकी जिंदगी, आपका खाना, हर चीज नपतुला होता है, उसके लिए पूरा स्टाफ मेंटेन होता है। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि आपके पास चॉइस नहीं है? लेकिन इस चीज पे तो हम बाद में आएंगे, लेकिन वाई इज आमिर लियाकत बेटर देन देम?
It is because he is unapologetic about it. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہی ہے, اور شاید لوگوں کو لگے کہ ان کو نادم ہونا چاہیے اس چیز پہ. دیکھیے اس ندامت کا, اس معافی کا, اس پشیمانی کا کیا فائدہ جس سے نہ اینڈ گیم چینج ہوتا ہے, نہ رزلٹ چینج ہوتا ہے, نہ فارمولا چینج ہوتا ہے. آپ اسی چیز کو ری انفورس کرتے ہیں. آپ بولیں کہ یہ وہی والی چیز ہو گئی کہ آپ نے ایک کلف والا سفید کلر کا شلوار قمیض پہنا اور ایک گٹر میں چھلانگ مار دی اور بولا دیکھو میں تو اس کو صاف کرنے گئی تھی لیکن میرے کپڑے گندے ہو گئے. یہ والا آرگیومنٹ کبھی نہیں چلتا اور نہ ہمیں چلانا چاہیے. دوسرا, اگر آپ عامر لیاقت کو غور سے دیکھیں, عامر لیاقت کی ٹریجیکٹری کو, کہ عامر لیاقت, طوبہ عامر نے یہ اناؤنس کیا کوئی 4 ہفتے پہلے اپنی ڈیورس, اور اس کے ویکس اور اس کے آورز آفٹر, فیو آورز آفٹر, عامر لیاقت نے اپنی نئی شادی اناؤنس کر دی. انٹرسٹنگلی ہی نیور اناؤنسڈ سیپریشن ود طوبہ. ویری ویری انٹرسٹنگ تھنگ ٹو آبزرو ہیئر. اور اس پوری چیز میں اینڈ دین ہم نے غور کیا کہ عامر لیاقت تو کوئی گزشتہ ایک مہینے سے چھوٹے چھوٹے ٹیزر ڈال رہے تھے اباؤٹ ہز ریلیشن شپ ود دانیہ, اباؤٹ سم تھنگ از کمنگ سون, almost like a film, in fact exactly like a film, but no one really bothered. کیونکہ ہیں تو عامر بھائی مطلب اب ایک مسخرے کی طرح ہی اکثر سامنے آتے ہیں, تو وہ چیز سامنے ہوئی and no one really bothered. But the timing is very interesting کہ عامر لیاقت نے یہ ٹریلرز ڈالنا شروع کیے ان فروری کے قریب, somewhere in Jan, اور مارچ میں ساری رمضان ٹرانسمیشنز شوٹ ہوتی ہیں ہماری انڈسٹری میں. بڑی مزیدار بات یہ ہے کہ ہمارا سماج بڑا عجیب سماج ہے. ہمارا سماج ایک بیوہ عورت کو تو لک ڈاؤن اپون کرتا ہے, اس کو سبسکرائب نہیں کرتا, لیکن ایک تھرائس میریڈ مین کو یا ایک 4 ٹائم میریڈ مین کو وہ کریڈیبلٹی بخشتا ہے. کیونکہ دیکھیے ماشاء اللہ سنت پہ ریلائی کرتے ہوئے, جو بھی ان کی ٹوسٹڈ انڈرسٹینڈنگ آف سنت ہے اس پہ ریلائی کرتے ہوئے انہوں نے دیکھیے ماشاء اللہ 4تھی شادی کر دی اور 4 عورتوں کا گھر بسایا. And maybe Amir Liaquat was also aware of the fact that he might not be accepted as a divorced person, on television. So I think it was very smart of him to put it at that point in time کہ انہوں نے اس وقت ایک چیز ریلیز کی. اور پھر آپ غور کریں, ہم نے دیکھا کہ ساری پارٹیاں ووٹ آف نو کانفیڈنس دینے والی تھی پرائم منسٹر کو, نوشکی میں حملہ ہو گیا, ساری چیزیں ہو گئیں, بٹ all we cared about was Amir Liaquat and the funny TikTok videos that he was posting without even saying anything. Just by the blink of that shady expression that he put out there, he had stolen all of us. Yes, it is cringe content, right? ہمارے لیے cringe content. Cringe content ہمارے لیے کیوں ہے وہ کہ جو چیز فنی نہیں ہوتی اور فنی لگنے لگتی ہے وہ ہمارے لیے cringe ہوتی ہے, وہ کامیڈی نہیں ہوتی. But at the same time, Amir Liaquat knows how to be relevant, how to be shameless. And اس سماج میں ایک ایسے شخص کی ہی رسپیکٹ ہے جو سماج کے کپڑے اتارنا بھی جانتا ہو اور اپنے کپڑے بھی, میٹافورکلی بات کر رہا ہوں, اتارنا جانتا ہوں. بیکاز ایک واحد چیز جو سماج میں ہم نہیں کرتے, we don't let people truly express themselves. دوسرا, ایٹ دا سیم ٹائم مجھ سے بہت سے لوگوں نے کہا کہ اگر یہ پبلک ڈسپلے آف رومانس کی ویڈیو آپ ڈالتے یا کوئی اور ڈالتا یا کوئی ایکٹر ڈالتا, اپنی لیگلی ویڈڈ وائف کے ساتھ ہی ڈالتا, تو اس کے پیچھے ایک مولویوں کی اور ایک پولیسرز کی ایک قطار لگ جاتی. عامر لیاقت کے اوپر یہ کیوں نہیں لگے گی؟ بیکاز پرہیپس عامر لیاقت کے پاس ان سارے مولویوں کی, ان سب ریلیجس اسکالرس کی, ان سب ریلیجس انفلوئنسرس کی, پولیسرز کی بھی ایسی بہت ساری ویڈیوز موجود ہیں جس میں وہ یہ سب کچھ کرتے آئے ہیں اور کرتے رہے ہیں. سو آئی تھنک عامر لیاقت بائی ڈوئنگ وٹ ہی ہیز ڈن, ہی ہیز گیون دا مولویز تو میں نہیں کہوں گا, آئی وڈ سے دا فار رائٹ کے جو لوگ ہیں ان سب کو ایک ایسی چیز عامر لیاقت نے دے دی ہے جس کو وہ اپوز بھی نہیں کر سکتے لیکن جس کو وہ ایکسیپٹ بھی نہیں کر سکتے. صرف اور صرف جیلس ہو سکتے ہیں, صرف اور صرف envy کر سکتے ہیں. This is an individual who started a show called Alim Online and now is setting the discourse or setting the trend for romantic expressions on TikTok. Can you believe that? I don't, but I guess we all should believe that and accept that. Thank you so much.
اللہ حافظ, خدا حافظ.